बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं मोहसिन मेहदी हूँ। जी, मुल्क में होने वाली जो महंगाई है उस पर बात करेंगे। IMF के साथ तो पाकिस्तान हुकूमत का मुआहदा हो चुका है, जिससे कि 1 अरब 20 करोड़ रुपए पाकिस्तानी हुकूमत को मिल गए हैं। इसके अलावा सऊदी अरब से 2 अरब डॉलर मिले हैं और UAE ने भी 1 अरब डॉलर दिया है, जबकि इस्लामी तरक्याती बैंक की तरफ से 1 अरब डॉलर की किस्त पाकिस्तान को मौसूल हो चुकी है। यूँ तो पाकिस्तान के पास इस तरह ज़र मुबादला के ज़खायर 11-12 अरब डॉलर के आसपास पहुंच चुके हैं, लेकिन मुल्क में महंगाई की शरह जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इस वक्त हालत ये है कि इस्लामाबाद और पिंडी के अंदर चीनी की कीमत जो है वो 150 रुपये तक पहुँच चुकी है और आटे के थैला जो 20 किलोग्राम का है वो 3200 रुपये तक पहुँच चुके हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि अभी गंदम को आए हुए सिर्फ 2 या 3 माह हुए हैं और गंदम की जो सरकारी कीमत थी उससे अब जो है गंदम तकरीबन 2000 रुपये ज़्यादा कीमत पर जो है वो बिक रही है। अगर आप आइंदा आने वाले 6 माह या 8 माह जो बकाया रह गए हैं, क्योंकि गंदम अभी जो है वो नवंबर के अंदर काश्त होगी और अप्रैल के अंदर जो है वो उसकी जो है वो उसको इसकी कटाई का अमल मुकम्मल होगा। मतलब यह है कि अभी तक हमने 8 माह गुजारने हैं और अभी से जो है वो गंदम का रेट जो है वो 2500 से 3200 तक जो आटे का रेट है वो पहुंच चुका है। तो आप अंदाज़ा लगाएं आने वाले दिनों में क्या हालत होने वाली है। इसके अलावा जो रोज़मर्रा अशिया की जो कीमतें हैं वो 1 हफ़्ते के अंदर 25 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। तो ये मुल्क कैसे चलेगा, इस बात की समझ नहीं आ रही है कि गरीब आदमी का जो है वो जीना इंतहाई मुश्किल हो चुका है। बिजली की कीमत में जो है वो आज हुकूमत ने जो नेपरा ने है वो 4 रुपये 96 पैसे के इजाफे की समरी भेज दी है। अब ये 4 रुपये 96 पैसे यकमुश्त बढ़ाते हैं या फिर किस्तों में बढ़ाएंगे, 1 रुपया 2 रुपया करके बढ़ाएंगे, इसका फैसला जो है वो हुकूमत करेगी। आप अंदाज़ा लगाएं कि इस हुकूमत ने आगे इलेक्शन में भी जाना है। या तो इन्होंने ये तय कर लिया है कि इलेक्शन फ़िक्स कर लिया है कि नून लीग ही इलेक्शन जीतेगी, या फिर इनका इरादा नहीं है वोट लेने का। मतलब यह है कि ये इलेक्शन चोरी करने के चक्कर में है या किस चक्कर में, इस बात की समझ। अवाम को कोई रिलीफ नहीं मिला। ये जो IMF के साथ मुआहदा हुआ है, ये जो पैसे दूसरे ममालिक ने दिए हैं, इसका अवाम को कोई फ़ायदा हासिल नहीं हो रहा। रोज़मर्रा की चीज़ों की कीमतें जो हैं वो आसमानों से बातें कर रही हैं। गरीब आदमी का जीना मुश्किल हो गया। आप अंदाज़ा लगाएं कि एक बंदा जो 800, 900, 1000 रुपये दिहाड़ी लगाता है, वो घी भी उसने ले के आना है, आटा भी उसने ले के आना है, चीनी भी ले के आनी है, चाय भी ले के आनी है। ये जो रोज़मर्रा के ज़रूरत की चीज़ें ये तो उसने लेनी ही लेनी है, मस्ट लेनी है, इनके बगैर तो उसका गुजारा नहीं है। इसके अलावा जो बिजली की कीमतें हैं, जो गैस की कीमतें हैं, वो बिल अदा करेगा, गैस के बिल अदा करेगा, पानी के बिल अदा करेगा, बिजली के बिल अदा करेगा, या अपने घर वालों को खिलाएगा या पिलाएगा, क्या करेगा वो। तो इस हुकूमत ने जो है आम आदमी का जीना इंतहाई मुश्किल कर दिया है। इसके अलावा ये सूरत हाल ये है कि हमारा अदारा शुमारियात ने उसने भी महंगाई का एतराफ़ किया है कि मुल्क के अंदर महंगाई हो रही है, लेकिन महंगाई को कंट्रोल करने के लिए कोई कमेटी नहीं है, कोई इदारा काम नहीं कर रहा है। हर बंदे ने अपनी मर्ज़ी के निर्ख लगाए हुए हैं, जहाँ पर जो फंस जाता है उसी रेट पर उसको जनाब वो टीका लगा रहे हैं अवाम को, और अवाम जो है वो मजबूर है, क्या करें, उनके पास कोई हल भी नहीं है इस चीज़ का। तो हुकूमत को चाहिए कि महंगाई को कंट्रोल करने के बारे में जो है इस पर फोकस करे कि किस तरह आम आदमी को रिलीफ मिल सके। की कीमतें कम करके, रोज़मर्रा अशिया ज़रूरिया की कीमतें कम करके आम आदमी को रिलीफ दिया जाए। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो 10 लाख रुपए का जो सेहत कार्ड है उसको ख़त्म करके 25-25, 30-30 हज़ार के लैपटॉप जो है वो नौजवानों में बांट रहे हैं। अब जो दिल का मरीज़ है या किसी बड़े मर्ज़ में जो मुब्तला है, वो लैपटॉप से क्या उसका इलाज होगा? नहीं। ये आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं और आवाम अब बेवकूफ़ बनने वाली नहीं है। अच्छा जी, कीमतों का आप हिसाब लगाएं कि हर शहर के अंदर अशिया ज़रूरिया की कीमतें मुख्तलिफ हैं। कराची के अंदर कुछ और कीमतें हैं, लाहौर के अंदर कुछ और कीमतें हैं, इस्लामाबाद के अंदर कुछ और कीमतें हैं, पेशावर के अंदर कुछ और कीमतें हैं। मतलब ये है कि प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ जो हैं वो बिल्कुल भी काम नहीं कर रही, कोई अदारा भी काम नहीं कर रहा है।
کوئی ادارہ بھی ٹھیک سے کام نہیں کر رہا ہے۔ جب ادارے ہی ٹھیک کام نہیں کریں گے تو ملک کا تو دیوالیہ ہو جائے گا، ملک تو نہیں چل سکے گا۔ جب سارے ہی چور مل جائیں گے تو ملک کو سنبھالے گا کون؟ اچھا جی، دوسری طرف جو ہے وہ ملک کے اندر انصاف کا کوئی نظام موجود نہیں ہے۔ ججز صاحبان جو ہیں وہ سوشل میڈیا انہوں نے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں اور لوگوں کی تصدیق کر رہے ہیں۔ جناب توشہ خانہ کیس میں جو عمران خان کے جج صاحب ہیں، ان کی ایک فیس بک پیج پہ جو ہے وہ عمران خان کی تصویروں کو ایڈٹ کر کے لگایا ہوا ہے۔ ایک تصویر پہ جو ہے عمران خان کی طالبان کے ساتھ یہ لکھا ہوا ہے کہ طالبان کے نئے ترجمان عمران خان، جو ہے اس حوالے سے ان کی پوسٹ کی۔ جب ہمارے جو پڑھا لکھا طبقہ ہے، یہ ججز جو ہیں، یہ ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہے، پڑھے لکھے طبقے کی یہ حالت ہے، اخلاقی طور پر اتنے گر گئے ہیں کہ وہ لوگوں کی تصدیق کر رہے ہیں، تو عام آدمی کیا کرے گا؟ پاکستان کے انصاف کا نظام بالکل ختم ہو چکا ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر ہم انڈیا کو دیکھتے ہیں تو انڈیا نے اپنا جو ہے وہ سیارہ انڈیا چندران 3 جو ہے وہ اخلاق کے اندر بھیج دیا ہے۔ 1 مہینے کے اندر وہ چاند پر جو ہے قدم رکھ لیں گے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ امریکہ، چین، روس اور چوتھا ملک انڈیا ہوگا اگر وہ چاند تک پہنچ جاتے ہیں۔ یہ انہوں نے پہلی بار نہیں کیا، یہ تیسری کوشش انہوں نے کی ہے۔ مطلب ان کے پاس ان کے وسائل اتنے ہیں کہ وہ اس طرح کے کاموں میں لگا رہے ہیں، انویسٹ کر رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں۔ ہماری کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں وہ ہمارے کنٹرول سے باہر ہیں۔ اب زراعت کا آپ حساب لگائیں کہ ابھی کھاد کی ضرورت ہے، یوریا کھاد کی ضرورت ہے، تو یوریا کھاد کی قیمت جو ہے وہ 3600 روپے کا ایک گٹو ہو گیا۔ ڈی اے پی کا آپ حساب لگائیں، وہ 12,000 کی جو ہے وہ ایک بوری ہو گیا۔ ڈیزل جو ہے وہ 400 روپے ہے۔ عام جو کسان ہے اس کی بجلی کی قیمت، اول تو بجلی آ ہی نہیں رہی، اگر بجلی آ رہی ہے تو اس کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں۔ عام آدمی کا جو جینا ہے انہوں نے مشکل کر دیا ہے۔ اب 88% جو زراعت کے ساتھ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی لنک ہے اس ملک کے عوام کا، تو حکومت کو چاہیے کہ زراعت کی طرف توجہ دے۔ عام آدمی جو عام کسان ہے اس کی فصلوں کی جو ہے قیمتیں ان کو وقت پر موصول ہو۔ ابھی آپ یہ اندازہ لگائیں، 1 ماہ پہلے مکئی کی جو قیمت تھی وہ 3200 روپے فی من تھی۔ اب جب کسان کی فصل اٹھانے کا ٹائم آیا تو ابھی جو ہے مارکیٹ کے اندر اس کی قیمت 1900-2000 روپے پہ واپس آ گئی ہے۔ اب 1 ماہ بعد یہی قیمت جو ہے پھر 3200-3500 میں چلی جائے گی۔ مطلب یہ ہے کہ جب یہ کسان کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور جو ہے مناپلی کا ایک سسٹم بنا ہوا ہے، جس کے پاس پیسے ہیں وہ مال خرید کر رکھ لیتا ہے اور پھر اپنی مرضی کی قیمتیں لگا کر بیچتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ ان چیزوں کو کنٹرول کرے، ملک کے اندر جو ہے وہ ایک اسٹیبلٹی کا نظام لے کے آئے، پرائس کنٹرول کمیٹیاں جو ہیں وہ ان کو فعال کرے، وہ قیمتوں کا ایک تعین کریں، قیمتیں مناسب ہوں۔ جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں، اشیاء ضروریہ ہیں، جو پاکستان میڈ ان پاکستان جو ہیں چیزیں، وہ تو کم از کم سستی ہونی چاہیے۔ چلیں باہر سے جو آپ منگواتے ہیں ان پر ٹیکسز لگتے ہیں، لیکن میڈ ان پاکستان چیزوں کو پروموٹ بھی کریں، ان کی قیمتیں بھی کم کریں، ان کے معیار کو بھی دیکھیں، اگر ان کے معیار میں کمی بیشی ہے تو ان کے معیار کو اچھا کریں۔ میڈ ان پاکستان جب ہم استعمال کریں گے تو اس کا فائدہ ملک کو بھی ہوگا اور ملک کی معیشت کو بھی ہوگا اور ملک کے عوام کو بھی ہوگا۔ تو اب حکومت کو تھوڑی سی توجہ جو ہے وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کی طرف بھی کرنی چاہیے، نہ کہ اپنے سیاسی حریفوں کو نیچا دکھانے کے لیے، ان کو جو ہے وہ گرانے کے لیے اور ان کو جیلوں کے اندر ڈالنے کے لیے اور ان کو گراؤنڈ کے چکر میں ان کو سیاست سے باہر نکالنے کے سارا زور لگایا جا رہا ہے، لیکن عام آدمی کے ریلیف کے لیے کوئی کام نہیں کیا جا رہا۔ ابھی 1 ماہ بعد جو ہے 14 اگست کو، شاید میرے خیال سے یہ سنا ہے کہ 14 اگست کو یہ حکومت ختم ہو رہی ہے، تو عام آدمی کے ریلیف کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا۔ تو حکومت کو چاہیے کہ برائے مہربانی عام آدمی کے ریلیف کے لیے بھی کوئی کام کریں۔ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنے فیڈ بیک کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنے فیڈ بیک کا اظہار لازمی کیجیے گا۔